Assalamu alaikum. Welcome to a new audio story narrated by चम्बेली. स्टोरी का नाम है अनोखा इंसाफ. उम्मीद करती हूँ कि इस स्टोरी को बच्चे और बड़े सब बहुत पसंद करेंगे और इन्जॉय करेंगे. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी अनोखा इंसाफ. बहुत अरसा पहले का ज़िक्र है. मुल्क यमन के किसी शहर में एक बहुत नेक और शरीफ आदमी रहा करता था. ये आदमी एक माहिर दर्जी था. उसके हाथों के सिले हुए कपड़ों की शहर में बड़ी धूम थी. उसका पूरा नाम तो कोई नहीं जानता था, मगर लोग उसे अब्दुल कहा करते थे और वो इसी नाम से मशहूर था. वो ज़्यादातर अमीर ख़वातीन के कीमती मलबूसात सिया करता था, जो बेहतरीन सिल्क और ब्रोकेड से बनाए जाते थे. इन मलबूसात के लिए वो आम तौर पर कपड़ा भी खुद ही ख़रीदा करता था. एक रोज़ अब्दुल कपड़ा ख़रीदने के लिए मार्केट गया. जिस कपड़े की तलाश में वो इस वक्त मार्केट पहुंचा था, उस कपड़े से उसे एक अमीर ताजिर की बेटी के लिए शादी का लिबास तैयार करना था. काफ़ी देर मार्केट में घूमने के बाद उसे दुल्हन के लिबास के लिए कीमती ब्रोकेड का एक कपड़ा पसंद आया. उसने वो कपड़ा ख़रीद कर अपनी हाथ गाड़ी में रख लिया. ये हाथ गाड़ी लकड़ी से बनी एक ट्रॉली नुमा चीज़ हुआ करती थी, जिसमें लोग अपना सामान ख़रीद कर रखते थे. हाथ गाड़ी में कपड़ा रखने के बाद अब्दुल अपनी पसंद का कोई दूसरा कपड़ा तलाश करने लगा, मगर जब वो दूसरा कपड़ा ख़रीद कर अपनी हाथ गाड़ी की जानिब मुड़ा तो वो अपनी जगह से गायब थी. अब्दुल ने हर तरफ अपनी हाथ गाड़ी ढूंढी, मगर उसका कहीं नामो निशान नहीं था. वह खूब चीखा चिल्लाया, राह चलते लोगों से पूछा, मगर कोई इसकी गाड़ी और इसमें रखे हुए कीमती कपड़े के बारे में कुछ ना बता सका. चोरी की खबर मार्केट से होती हुई सारे शहर में फैल गई. कुछ ही देर बाद हर एक शख्स इस चोरी के बारे में बातें कर रहा था कि आखिर ये काम किसका हो सकता है. अब्दुल को उदास और परेशान देखकर उसके चंद दोस्त शहर के मशहूर काजी उमर करीम के पास पहुंच गए. उमर करीम के इंसाफ का चर्चा दूर दूर तक था. वो हैरत अंगेज़ तौर पर मुश्किल से मुश्किल मुकदमे का हल ढूंढ निकालता, लिहाजा इसकी जहानत के सब कायल थे. उमर करीम ने अब्दुल को अदालत में बुलाया और उसकी ज़ुबानी चोरी की पूरी तफसील सुनी. सारी बातें इंतहाई गौर से सुनने के बाद काजी उमर करीम ने इन तमाम लोगों को अदालत में पेश होने का हुक्म दिया, जो चोरी के वक्त अब्दुल के साथ मार्केट में मौजूद थे. इनमें मार्केट के दुकानदारों के साथ साथ आम ख़रीदार भी शामिल थे. जब तमाम लोग अदालत में पहुंच गए तो काजी उमर करीम ने अदालत की कार्रवाई शुरू की. कार्रवाई शुरू करने से पहले उसने अच्छी तरह इस बात की तसल्ली कर ली थी कि तमाम अफराद वहां पहुंच गए थे या नहीं. सब लोग अदालत के कमरे में अदब के साथ खामोश बैठे थे, क्योंकि वो सब काजी का बड़ा एहतराम करते थे और जानते थे कि वो इस वक्त मुकदमे पर गौर खोज कर रहा था. काजी ने खामोशी के साथ बारी बारी इन सब के चेहरों पर एक नज़र डाली और चंद लम्हों के बाद अदालत के बाहर खड़े सिपाहियों को बुलाया. सारे सिपाही फ़ौरन ही काजी साहिब के सामने हाजिर हो गए. काजी ने इन सिपाहियों को हुक्म दिया कि मार्केट के बाहर चौक में लगे मुहाफिज सिपाही के मुजस्समे को गिरफ़्तार करके यहाँ लाओ, क्योंकि उसने अपनी ड्यूटी इंजाम नहीं दी है. इसकी मौजूदगी में ये चोरी कैसे हो गई? तमाम सिपाही हैरत से काजी का मुंह तकने लगे. बिल आखिर इनमें से एक ने हिम्मत करके कहा, जनाब, आप एक पत्थर के मुजस्सिमे को गिरफ्तार करने का हुक्म दे रहे हैं? हाँ, काजी ने फैसला कुन लहजे में कहा. फ़ौरन इस हुक्म की तामील करो. सिपाही हुक्म की तामील में रवाना हो गए और चौक में नस्ब मुहाफिज सिपाही के मुजस्समे को रस्सियों से बांधकर अदालत में उठा लाए. अदालत में मौजूद लोग मुजस्समे को रस्सियों से जकड़ा देखकर हंसने लगे और एक दूसरे से सरगोशियां करने लगे कि शायद काजी पागल हो गया है. खुद अब्दुल की भी बेइख्तियार ज़ोर से हंसी निकल आई. हा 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 हा. इसको हंसता देखकर दूसरे लोग भी बुलंद आवाज़ से हंसने लगे.
سب کی ہنسی جو ہے وہ روکنے سے بھی نہیں رک رہی تھی۔ قاضی چند لمحوں تک خاموشی کے ساتھ سب کو دیکھتا رہا، پھر وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بلند آواز سے حکم دیا، خاموش! عدالت کی کارروائی شروع ہو چکی ہے۔ سب لوگوں نے اپنے قاضی کے چہرے پر چھائی سنجیدگی کو دیکھا اور ایک دم خاموش ہو گئے، کیونکہ وقت کی نزاکت کو محسوس کر کے وہ خاموش رہنے پر مجبور تھے۔ تم سب نے عدالت کی توہین کی ہے، قاضی نے غصے سے کہا، لہٰذا تم سب کو اس جرم کی پاداش میں جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ اب تمام لوگ اپنی اپنی گردنیں جھکائے خاموش بیٹھے تھے کہ قاضی ان کے لیے کیا سزا تجویز کرتا ہے۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد قاضی نے کہا، جرمانہ یہ ہے کہ تم میں سے ہر ایک کو اس وقت عدالت میں کپڑے کا ایک ایک ٹکڑا جمع کرانا ہوگا۔ عدالت میں موجود تمام لوگوں نے سکون کی سانس لی۔ کپڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا دینا تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ عدالت کے سپاہی ہر ایک شخص کے پاس جا کر کپڑے کا ٹکڑا وصول کرنے لگے۔ کسی نے اپنے لباس کا کونا پھاڑ کر دیا تو کسی نے اپنا رومال جرمانے میں پیش کر دیا۔ عبدالدرزی غور سے اس ساری کارروائی کا جائزہ لے رہا تھا، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا تھا، مگر پھر اچانک ہی وہ چلا اٹھا، یہ میرا کپڑا ہے، یہ میرا کپڑا ہے۔ اس کی نظریں ایک شخص کے ہاتھ میں دبے بروکیڈ کے ایک ننھے سے ٹکڑے پر جمی ہوئی تھیں، جسے وہ سپاہی کو پیش کرنے جا رہا تھا۔ یہ اسی کپڑے کا ٹکڑا ہے جو میرے پاس سے چوری ہوا تھا، عبدل نے کہا۔ دکاندار نے مجھے بتایا تھا کہ اس ڈیزائن کا کپڑا کہیں اور نہیں ملے گا، کیونکہ اس کا ایک دوست چین سے یہ ایک ہی سوٹ خرید کر لایا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم نے چور کو تلاش کر لیا ہے، قاضی عمر کریم سنجیدگی کے ساتھ اعلان کرنے لگا۔ چور سر جھکائے خاموش کھڑا تھا۔ اب تمہیں اس چوری کی سزا دی جائے گی، قاضی چور سے مخاطب ہوا، اور اس محافظ سپاہی کے مجسمے کو اس کی جگہ واپس پہنچا دیا جائے تاکہ وہ تم جیسے مجرموں کو پکڑنے میں ہماری مدد کرے۔ قاضی کے ان الفاظ کے ساتھ ہی سپاہی اس مجسمے کو اٹھا کر لے گئے اور اسے اس کی صحیح جگہ پر رکھ دیا۔ کہتے ہیں کہ آج بھی اس مجسمے کے گرد کچھ بوسیدہ سی رسیاں بندھی ہوئی دیکھی جا سکتی ہیں۔ آج کی سٹوری یہاں پر ختم ہوئی۔ امید ہے کہ آپ نے اس سٹوری کو انجوائے کیا ہوگا۔ ملتی ہوں آپ سے ایک نیکسٹ خوبصورت سی سٹوری کے ساتھ، آڈیو سٹوری کے ساتھ، جس کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ انجوائے کر سکیں گے۔ اپنی ہوسٹ چمبیلی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔